खुश आमदीद। मेरा नाम है वकास अभी ब्राना और रात के इस पहर आपसे मुलाकात करने का मकसद ये है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान एक जंग का आगाज़ हो गया है। अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान की बॉर्डर पोस्ट पर हमला किया और उसके जवाब में पाकिस्तान ने जो अफ़गानिस्तान के लिए साथ किया, उसका नतीजा ये निकला है कि अफ़गानिस्तान दुम दबा कर भाग गया और उन्होंने जिसको सरेंडर कहते हैं, सीज़ फायर का ऐलान कर दिया यूनिलैटरली। और मैं आपको ये बात बता दूं, और ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, बहुत इम्पोर्टेंट ख़बर है। वो ये है कि पाकिस्तान इस सीज़ फायर को मानने के लिए तैयार नहीं है। मैं आपको ये बता सकता हूं कि इस वक्त जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़ुव्वतें, लीडरशिप इस टाइम बैठी हुई हैं और वो इस टाइम ये फैसला कर रही हैं कि अफ़गानिस्तान को किस किस्म का जवाब देना चाहिए ताकि इनकी दोबारा ये काम करने की जुर्रत ना हो। इस टाइम ये डेलिब्रेशंस चल रही हैं कि पाकिस्तान और क्या करे, किस तरह अफ़गानिस्तान को काउंटर करना है, कहाँ-कहाँ हिट करना है, कौन से एरियाज़ को टारगेट करना है, कौन से टेररिस्ट को टारगेट करना है। पाकिस्तान इस टाइम अफ़गानिस्तान को माफ़ी देने के लिए तैयार नहीं है। ये मैं आपको एक्सक्लूसिव खबर बता रहा हूँ। मेरे ज़राए इस्लामाबाद और पिंडी में मुझे ये कंफर्म कर रहे हैं, अस्करी ज़राए भी ये कंफर्म कर रहे हैं कि पाकिस्तान की पॉलिसी ये है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान को माफ़ी देने के लिए तैयार नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान सीज़ फायर के लिए तैयार नहीं है। ये भी मैं आपको कंफर्म कर सकता हूं कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस जो क़यादत है वो भी इस टाइम उस मीटिंग में शामिल है, और ये लोग इस टाइम डेलिब्रेट कर रहे हैं कि अफ़गानिस्तान को किस किस्म का जवाब देना है। ये लोग इस टाइम स्ट्रेटजी बना रहे हैं कि किस तरह की हिकमत अमली हो और किस तरह का मामला आगे हमने लेकर चलना है। पाकिस्तान ने ना सिर्फ छोटे हथियारों से जवाब दिया है, बल्कि लॉन्ग रेंज मिसाइल्स और जो एमुनिशन होता है, तोप खाना होता है, उससे भी जवाब दिया है, जिसकी वजह से ना सिर्फ अफगान जो आर्मी है या जो भी है जत्था है उसको, बल्कि टीटीपी यानी कि फितनतुल खारिज जो कि इंडिया का फंडेड है, उसको भी भारी नुकसान उठाना पड़ा है। ये इस टाइम के हकायक हैं। और जो पॉलिसी स्टेटमेंट है वो ये है कि ये जंग पाकिस्तान के मकासद के हसूल तक जारी रहेगी। इस बात को समझें आप। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तब तक इनको हिट करेगा जब तक पाकिस्तान अफगानिस्तान से टीटीपी का सफाया नहीं कर देता। ये शुरू अफगानिस्तान ने की है, खत्म पाकिस्तान करेगा, और इसका खात्मा होगा टीटीपी के खात्मे पर। ये बहुत इंपॉर्टेंट और एक्सक्लूसिव बात है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि इसमें कोई शक नहीं है। अब पाकिस्तान की जो मिलिट्री और सियासी क़यादत है वो उसका इत्तेफाक है इस बात पर कि ये जंग हमारे मकासद के हसूल तक जारी रहेगी। हम इंडिया और इंडियन बैग्ड जो टेररिस्ट हैं, टीटीपी हो या अफगान तालिबान हो, इनको हम नहीं माफ़ करेंगे, इनको हम नहीं छोड़ेंगे। इन्होंने जो जुर्रत की है उसका इनको खमियाजा भुगतना पड़ेगा। अभी जो इन्होंने अटैक किया है उसके जवाब में पाकिस्तान ने इनके पर खच्चे उड़ा दिए हैं। पाकिस्तानी सोल्जर्स ने ना सिर्फ स्नाइपर्स के थ्रू इनके जो मिलिटेंट्स हैं, अफगान तालिबान हैं, उनको मार गिराया है, बल्कि पाकिस्तान ने जो एमुनिशन यूज़ किया है उससे जो अफगानिस्तान की पोस्ट हैं उनको तबाह बर्बाद कर दिया, जिसमें कि अजीज पोस्ट, रवात पोस्ट एंड नाका हेडक्वार्टर्स ऑफ सेकंड कंडक्ट हिट, ये वो जगह हैं जिनको हिट किया है। इसके अलावा पाकिस्तान एयरफोर्स की जो जहाज हैं, जो फाइटर जेट्स हैं, उन्होंने इस मौके का फायदा उठाते हुए ना सिर्फ बॉर्डर पर जो टारगेट्स थे अफगान तालिबान के और टीटीपी के उनको हिट किया, बल्कि इन्होंने अफगानिस्तान के अंदर भी जो इनके हाइड आउट्स थे, जो इनकी पनाह गाहें थी, जो इनके तरबियत खाने थे, जहाँ पर कि ये आईईडीज़ बनाते थे, जहाँ पर ये तरबियत लेते थे, खुदकुश हमलावर बनाते थे, अपने सोल्जर्स को, फुट सोल्जर्स को ट्रेन करते थे, उनको हिट किया है। यानी जो पाकिस्तान का रिस्पॉन्स था ना सिर्फ वो बॉर्डर पोस्ट पर था, बल्कि वो अफगानिस्तान के अंदर था।
جس کی وجہ سے ہوا یہ کہ افغانستان کو تو ایک دم تھرتھلی مچ گئی نا، کہ انہوں نے کہا یہ ہم نے کہاں پنگا لے لیا ہے. اس کی وجہ سے انہوں نے فوراً ان کی جو ڈیفنس منسٹری ہے انہوں نے ایک بیان جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنا ریٹیلیٹری جو رسپانس تھا وہ ہم نے پورا کر لیا ہے، 12 بجے ہی ہم نے پورا کر لیا تھا. اب اگر پاکستان رسپونڈ نہیں کرتا تو ہم نہیں رسپونڈ کریں گے. پاکستان تو آلریڈی رسپونڈ کر رہا تھا، یعنی جب یہ بیان آیا ہے تو اس وقت پاکستان کا رسپانس تو جاری تھا. پاکستان نے تو فوراً ہی جب انہوں نے شروع کیا ہے فوراً ہی پاکستان نے ان کی تباہ و برباد کر دی تھی پوسٹ. لیکن پاکستان نے کہا کہ ہم یہاں نہیں رکیں گے، ہم اندر جا کے گھس کے ماریں گے تمہیں. اور پاکستان نے اندر جا کر مارا ان کو. ان کے جو ٹی ٹی پی کے ہائر آؤٹس تھے ڈفرنٹ پروونسز میں، ڈفرنٹ جگہوں پر افغانستان میں ان کو ہٹ کیا ہے. یہ میں آپ کو ایکسکلوسیو خبر دے رہا ہوں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں آن اتھارٹی، میں آپ کو بتا رہا ہوں. عسکری ذرائع اس کو کنفرم کر رہے ہیں کہ ان لوگوں نے پاکستان فورسز نے، پاکستان ایئر فورس نے افغانستان کے اندر جا کر ٹی ٹی پی ہائر آؤٹس کو ہٹ کیا ہے، تباہ و برباد کیا ہے، اور جس کی وجہ سے یہ لوگ اپنے گھٹنوں پر آئے ہیں. لیکن پاکستان اس ٹائم ڈی ایسکلیشن کے کسی بھی طرح کے موڈ میں نہیں ہے. پاکستان نے یہ ایک پالیسی ڈیسیژن لیا ہے کہ یہ جنگ آپ نے شروع کی ہے، ختم ہم کریں گے. اور اگین پاکستان نے یہ کہا ہے کہ یہ جنگ ہم تب تک جاری رکھیں گے جب تک ہمارے مقاصد پورے نہیں ہو جاتے. اینڈ اگین جو ہمارے مقاصد ہیں وہ یہ ہیں کہ ہم ٹی ٹی پی کو نہیں چھوڑیں گے، ہم ان سینٹرز کو نہیں چھوڑیں گے جہاں سے کہ پاکستان میں دہشت گردی ہوتی ہے، ہم ان پوائنٹس کو نہیں چھوڑیں گے، ہم ان لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے جو پاکستان کے خلاف دہشت گردی میں انوالو رہے ہیں، جنہوں نے ہمارے سولجرز کو شہید کیا ہے، جنہوں نے ہماری عوام کو شہید کیا ہے، ہمارے پولیس والوں کو شہید کیا ہے، ہمارے ایف سی کے لوگوں کو شہید کیا ہے. ہم کسی کو اب نہیں چھوڑیں گے. یہ فیصلہ پاکستان کر چکا ہے اور پاکستان اس فیصلے کو آگے لے کر بڑھ رہا ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو ایکسکلوسیو خبر دی، میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، پاکستان کی سیاسی اور عسکری اور انٹیلیجنس ایجنسیز کی قیادت اس ٹائم اسلام آباد اور پنڈی میں موجود ہے، بیٹھی ہوئی ہے. وہ ایک بہت بڑی حکمت عملی بنا رہے ہیں کہ ہم نے افغانستان کے ساتھ کیا کرنا ہے. یعنی یہ طے ہے کہ ہم نے ان کو چھوڑنا نہیں ہے، لیکن ظاہری بات ہے کہ وہ جو ٹیکٹیکل اور اسٹریٹجک ڈیسیژنز ہوتے ہیں وہ لیے جا رہے ہیں کہ ہم نے ان کو کہاں کہاں ہٹ کرنا ہے، کیسے ہٹ کرنا ہے. ظاہری بات ہے کہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہیں ان کو بھی آن بورڈ لیا جا رہا ہوگا اس ٹائم. اور ہم اس وقت اس مرحلے پر کھڑے ہیں جہاں پر کہ ہم یہ جنگ will take it to their houses, will take it to their grounds, will take it to their hideouts. یہ جو ریٹس ہیں ٹی ٹی پی کے، یہ جو چھپے رہتے ہیں، یہ جو سو کولڈ گوریلا وار لڑتے ہیں، ان کو لگ پتا جائے گا کہ کس طرح گوریلا وار لڑی جاتی ہے. اب پاکستان ان کو ان کے گھر میں جا کر ہٹ کرے گا اور ان کو بتائے گا کہ کس طرح پاکستان کی حدود میں آ کر حملے کیے جاتے ہیں اور پاکستان کے عوام، پاکستان کے سولجرز، پاکستان کے پولیس والوں کو شہید کیا جاتا ہے. ان کو لگ پتا جائے گا. یہ ناظرین ابھی تک کی اپڈیٹ ہے. These are the exclusive details that I wanted to share with you. پلیز میک شیور کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں کیونکہ اس طرح کی اور اپڈیٹس آپ کے پاس آتی رہیں گی. آپ کے دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.